अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए सरकार गौसे पाक यानी सरकार अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से एक ऐसी करामत लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन जो भी वलियों से मोहब्बत करते हैं उनका दिल तड़प जाएगा और उनके दिल के अंदर वलियों के हवाले से और मोहब्बत बढ़ जाएगी। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी जानते हैं कि अल्लाह के जो ख़ास महबूब बंदे होते हैं, अल्लाह यकीनन उनको बड़ा ही अता करता है और जब वो दुआओं के लिए हाथ को उठाते हैं तो उनकी दुआएं कभी रद्द नहीं होती हैं, उनकी दुआएं फ़ौरन कबूल हो जाया करती हैं। और सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का क्या कहना, वो तो आले रसूल भी हैं और पीराने पीर भी हैं, वलियों के सरदार भी हैं। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान को बयां करने पर आऊँ, उनकी तारीफ़ को बयां करने पर आऊँ तो यकीनन मैं तो बस यही कहूँगा कि ना तो मेरे पास वो अल्फाज हैं, ना ही मेरे पास वो ज़बान है कि जिससे मैं सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान को बयां कर दूँ, उनके मकाम को बयां कर दूँ। ये मेरी हैसियत नहीं और ना ही ये मेरी औकात है। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, जिस तरीके से अल्लाह ने अपने नबियों को मोजज़ात से नवाजा, उसी तरीके से अल्लाह ने अपने वलियों को करामतों से नवाजा। और सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को इतना ज़्यादा नवाजा कि बचपन से ही आपने ऐसी ऐसी करामतें दिखाई हैं कि दुनिया वाले सुनकर आज भी बहुत ही ज़्यादा हैरान होते हैं। हम और आपका जो बचपन होता है वो यकीनन बहुत ही ज़्यादा आम होता है, लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जो अल्लाह के ख़ास महबूब बंदे होते हैं उनका बचपन भी लाजवाब होता है, उनकी जवानी भी लाजवाब होती है और उनका बुढ़ापा भी लाजवाब होता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ये शान थी कि जब आप बचपन के आलम में थे, आपकी उम्र के जो बच्चे हुआ करते थे वो तो हम और आप जैसे खेल खेला करते थे, लेकिन सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बचपन भी लाजवाब था, तो इसीलिए आपका जो खेल था वो भी लाजवाब था। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने हमनवा बच्चों के पास जाया करते थे और उनके सामने ये बात बोला करते थे कि अल्लाह के हुक्म से मर जाओ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये बात कहा करते थे, फ़ौरन ही जितने भी बच्चे हुआ करते थे वो सभी के सभी मर जाया करते थे। और फिर उसके बाद सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाया करते थे कि अल्लाह के हुक्म से सभी के सभी ज़िंदा हो जाओ। तो यकीनन मेरे प्यारे दोस्तों, सभी के सभी अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा हो जाया करते थे। तो सोचिए इस चीज़ को कि जिसका बचपन इतना ज़्यादा लाजवाब है कि बचपने के आलम में ये करामतें दिखा रहे हैं कि लोगों को मौत भी दे रहे हैं, उसके बाद उनको ज़िंदा भी कर दे रहे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये है वलियों के सरदार की शान। आप सभी को सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ कि सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कैसे फ्यूचर के हाल को बताया करते थे, यानी आगे क्या होने वाला है उसके हाल को बताया करते थे। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बच्चों को तालीम दिया करते थे और उसी दौर में एक आदमी था जिसे हम मंदबुद्धि कह सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि एक ही बात को समझाने के लिए कई मरतबा उसके सामने ज़ाहिर करना पड़ता था, कई मरतबा उसके सामने पेश करना पड़ता था, उसके बावजूद भी वो बहुत कम ही समझ पाता था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज भी बहुत से ऐसे लोग पाए जाते हैं, लेकिन ये उस दौर की बात मैं आपको बता रहा हूँ। आप सभी को बता दूँ, एक दिन सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसी शख्स को तालीम दे रहे थे और तभी सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में एक आदमी आया। सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उस शख्स को पढ़ा रहे थे, यानी उसी मनबुद्धि को पढ़ा रहे थे कि जिसको समझाओ बात तो उसको समझ में नहीं आती थी, हर मरतबा वही हाल होता था, बड़ी मुश्किल से वो सबक याद कर पा रहा था। तो उसके बाद वो जो शख्स था वो पढ़ के वहाँ से चला गया, लेकिन वो जो आदमी जो सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारगाह में आया था वो बड़ा ताज्जुब था और वो सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ये बात कहने लगा कि आप तो बड़ी मेहनत से इस आदमी को पढ़ा रहे थे, लेकिन बावजूद इसके ये तो समझ ही नहीं पा रहा था। यहाँ तक कि आपने ना जाने कितनी मरतबा कोशिशें की, तब जाकर ये थोड़ा बहुत समझ पाया। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इतना ही सुनना था कि सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि अब इस आदमी के ऊपर मुझे ज़्यादा दिन मेहनत नहीं करनी है, यानी हफ्ते भर के अंदर ये दुनिया फ़ानी को छोड़कर चला जाएगा, यानी इसकी रूह परवास कर जाएगी। ये बात सुनने के बाद वो जो शख्स था वो बड़ा हैरान हुआ कि सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यह बात कह दी कि अगले एक हफ्ते के अंदर ये दुनिया को छोड़कर चला जाएगा। तो ये बात सुनकर वो बहुत ही ज़्यादा हैरान था और वो इस बात को समझने के लिए कि ये बात सच है या झूठ है, इसी के लिए वो दिन गिनने लगा। आप सभी को बता दूं, एक दिन हुआ, 2 दिन हुआ, 3 दिन हुआ, हत्ता कि वो हफ्ता का दिन आ गया और उसी दिन वो जो आदमी था वो दुनिया फ़ानी को छोड़कर चला गया। मेरे प्यारे दोस्तों, जो सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के
بارگاہ میں آیا تھا وہ آدمی دوسرے آدمی کے جنازے کی نماز کو پڑھتا ہے اور اسے اس بات کے اوپر یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ کے جو خاص میں بندے ہوتے ہیں وہ بڑی شان والے ہوتے ہیں، وہ دلوں کے حال کو بھی جان جایا کرتے ہیں اور آگے کیا ہونے والا ہے وہ اس کی خبر بھی رکھتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، سوچنے والی بات یہاں پر یہ ہے کہ جب غلاموں کا یہ عالم ہے تو سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کیا مقام ہوگا کہ ہم نے کبھی تصور کیا؟ ہرگز نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ نے جس کی شان کو بیان کیا ہو ہم اس کی شان کو بیان نہیں کر سکتے، اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی الفاظ ہے اور نہ ہی ہماری زبان اس لائق ہے کہ ہم اللہ کے محبوب کی شان کو بیان کر دیں۔ یہ وہی محبوب ہے کہ جس کے لیے اللہ نے ساری کائنات کو بنایا۔ بہت سے نبی آئے جو یہ بات کہتے تھے، اے اللہ تو مجھے پیارے آقا کی امت میں پیدا کرتا، لیکن میرے پیارے مسلمان بھائی یہ ہمارے لیے خوش نصیبی والی بات ہے۔ اس لیے میرے پیارے دوستوں اس چیز کو سمجھنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے اور ولیوں کے اوپر یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ اللہ کے جو خاص محبوب بندے ہوتے ہیں وہ یقیناً عطا کرتے ہیں اللہ کے حکم سے، اور میرے پیارے دوستوں جو اللہ کے خاص محبوب بندوں سے بغض رکھتا ہے وہ یقیناً ناکام ہو جائے گا، اس کی دنیا بھی برباد ہو جائے گی اور اس کی آخرت بھی برباد ہو جائے گی۔ ان سب چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے، جب تک ہم ان چیزوں کو نہیں سمجھیں گے یقیناً ہم کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ ہم دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم سچے مسلمان ہیں، لیکن سچے مسلمان کی کوئی نشانی نظر نہیں آتی ہے، یعنی پہلے کے جو لوگ ہوا کرتے تھے وہ دور سے ہی دیکھ کر بتا دیا کرتے تھے کہ دیکھو وہ مسلمان آ رہا ہے کہ جس کے چہرے کے اوپر کتنا نور جھلک رہا ہے، یہ وہی مسلمان ہے جو راستے میں پڑے ہوئے پتھروں کو ہٹا دیا کرتا ہے، راستے میں اگر کوئی کانٹا پڑا ہو تو اس کو بھی ہٹا دیا کرتا ہے، اور راستے میں اگر کوئی غریب نظر آتا ہے تو اس کی مدد کیا کرتا ہے، اور یہاں تک کہ سبھی کا خیال رکھا کرتا ہے، کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا کرتا ہے، کبھی جھوٹ نہیں بولا کرتا ہے۔ لیکن اگر آج ہم دیکھیں تو کچھ مسلمانوں کو چھوڑ کر ہماری ایسی حالت ہو چکی ہے کہ ہم مذاق میں نہ جانے کتنے جھوٹ بول دیا کرتے ہیں اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ تو مذاق ہی تھا۔ میرے پیارے دوستوں اس کو کم نہ سمجھیں، کیونکہ جھوٹ جو ہے وہ کبیرہ گناہوں کے اندر آتا ہے، ہر گناہ کی جڑ جو ہے وہ جھوٹ کہلاتا ہے، اسی لیے جھوٹ سے بچنا ضروری ہے۔ اور جس دن ہماری زبان سے جھوٹ ختم ہو گیا، جس دن ہم نے لوگوں کے دلوں کو دکھانا بند کر دیا تو یقیناً اللہ بھی خوش ہوگا اور اس کا رسول بھی خوش ہوگا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہے ان سبھی باتوں کے اوپر عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دنیا بھی بن جائے گی اور آپ کی آخرت بھی بن جائے گی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا، اور گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں، میں پھر ملوں گا ایک اچھے اور پر اپنا خیال رکھیے، خوش رہے گا، جب تک کے لیے اللہ۔ نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر